आ सकते हैं। तो आज भी नई सुबह के स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया एक ऐसी पर्सनालिटी ने जो कि एजुकेशन फैसिलिटेटर भी हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं, साथ ही साथ वो डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे काम कर रही होती हैं। और मैं समझती हूँ कि ऐसे लोग जो लोगों को ग्रूम कर रहे होते हैं, लोगों के लिए काम कर रहे होते हैं, लोगों की अवेयरनेस के लिए काम कर रहे होते हैं, वो लोग अपनी मिसाल आप होते हैं। तो इस वक्त नई सुबह के स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं महरीन मुश्ताक काजी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नई सुबह। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। मैंने जैसे कहा कि एजुकेशन पे तो एक बहुत सारी डिबेट हो सकती है, तो मेरे पास भी और हमारी ऑडियंस के भी कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि हम आगे चलते हुए शो में शामिल करेंगे। साथ ही साथ जो है वो हमारी स्टार्ट करना चाहूँगी। पहले मुझे बताइए, हम दो डिफरेंट टॉपिक्स जो कि रिलेट एक ही जगह पे आके करते हैं, उन पे आज हम इनसे बात करने वाले हैं डिफरेंट सिनेरियो से। महरीन, मैं आपसे ज़रा स्टार्ट करना चाहूँगी। पहले मुझे बताइए, वैसे मैंने कहा कि एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, हर माशरे की तामीर और तरक्की में एजुकेशन का बड़ा एक इम्पॉर्टेंट जो है वो रोल प्ले करती है। आप क्या समझती हैं कि इस वक्त पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम, पाकिस्तान का एजुकेशन डिपार्टमेंट इस वक्त कहाँ रैंक कर रहा है? रैंकिंग को मैं एग्जैक्टली तो डिफ़ाइन नहीं कर सकूंगी, लेकिन एज अ होल जो चीज़ एक सिनेरियो नज़र आ रहा है ना कि पाकिस्तान में मेरे ख्याल में 80% लोग इस वक्त सिर्फ लिटरेट हैं, इसके अलावा उनको एजुकेशन नहीं है, अवेयरनेस नहीं है क्या करना चाहिए। हमें पढ़ना लिखना तो आ गया है, लेकिन हमारी जो वो तालीम के साथ जो तरबियत का एक एस्पेक्ट होता है ना, वो लैक कर रहा है। तो इसमें हमारे बहुत सारे जिसे कहते हैं ना कि सोसाइटी की चीज़ें हैं जो इन्वॉल्व हैं। ऐसा ही है। तो आप क्या समझती हैं कि क्योंकि आप बेसिकली एजुकेशन फैसिलिटेटर भी हैं, आप एजुकेशनिस्ट भी हैं, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे काम भी कर रही हैं, तो बीइंग अ एजुकेशनिस्ट मैं आपसे अगर राय लेना चाहूँ तो आप क्या समझती हैं कि वो कौन से चेंजेस हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हम अपने सिस्टम को मज़ीद बेहतर बना सकते हैं? मैं जैसे मैंने जो चीज़ नोटिस की है, तकरीबन मैं 20 साल से काम कर रही हूँ एजुकेशन सेक्टर में, तो मैं एक ट्रेनर भी हूँ और मैं मदर्स के साथ भी काम किया है। तो मैं समझती हूँ कि ग्राउंड लेवल्स पे जाओ, जो तबका तालीम को अफोर्ड नहीं कर सकता। अब जो बड़े स्कूल्स हैं, नाम नहीं लूँगी, जो बड़े स्कूल्स हैं वो बच्चों के हर एस्पेक्ट पे काम करें, होलिस्टिकली वर्क करें, उनको बेहतर इंसान बनाने की कोशिश करें। लेकिन बाकी स्कूल सिर्फ पैसे ले रहे हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, वो घर भेज रहे हैं, वो किसी चीज़ पे उसको फोकस नहीं करें। अगर आपको सोसाइटी में बेहतर सिटीजन्स लाने हैं तो आपको होलिस्टिकली वर्क करना होगा, आपको उसकी फैमिली को भी लुक आफ्टर करना होगा, आपको उसकी मेंटल हेल्थ को भी देखना होगा, आपको उसकी फिजिकल हेल्थ को भी देखना होगा, स्पिरिचुअली भी देखना होगा। ये सारे एस्पेक्ट अगर आप कंबाइन करोगे ना कि इंसान के उसको होलिस्टिकली देखोगे फैमिली के साथ, तो फिर आपका जो सोसाइटी है ना वो बेहतरीन बन जाएगा इंशाल्लाह ताला। ये कुछ एस्पेक्ट्स हैं जो कि आपको ज़रूरत है ज़िंदगी में भी ऐड ऑन करने की, और जो टीचर्स भी इस वक्त हमें देख रहे हैं उनको भी ज़रूरत है। मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि बच्चों की तालीम और तरबियत से पहले पेरेंटिंग बहुत ज़रूरी है, पेरेंट्स के माइंड में एक बहुत ज़रूरी है, टीचर्स को पता होना चाहिए कि वो बच्चों को किस तरह से डील करें। बोला महरीन, मैं आपसे ज़रूर यहाँ पे पूछना चाहूँगी कि आप क्या समझती हैं कि मैंने जैसे कहा कि पेरेंटिंग बहुत ज़रूरी है बच्चों से पहले, तो स्टूडेंट्स अभी आजकल के जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, हम हमेशा बात कर रहे होते हैं अपने शो में भी कि यार ड्रग एडिक्शन का शिकार हो जाते हैं हमारे बच्चे, और गलत सोबत में भी पड़ जाते हैं। ये जो गैजेट हैं हमारे पास, मोबाइल्स हैं, इनका एक पॉजिटिव साइड है अगर वो यूज़ करें पॉजिटिव, लेकिन आजकल हमने रविश देखी कि ज़रा नेगेटिव जा रही हैं चीज़ें ना। तो ये अवेयरनेस कितनी ज़रूरी है और ये अवेयरनेस हम कैसे दे सकते हैं अपने बच्चों को? देखें, ये AI का दौर है और इस वक्त मैं AI पे ही काम कर रही हूँ कि मेरा एक फ्री स्कूल है, मैं फ्री एजुकेशन अंडर प्रिविलेज लोगों को पढ़ा रही हूँ, उनकी ट्रेनिंग कर रही हूँ, और मैं उसी कम्युनिटी में काफ़ी अरसे से काम करने की कोशिश कर रही हूँ। मैंने इस्लामाबाद में भी काम किया, यहाँ भी काम किया है, लेकिन अब मैं देख रही हूँ कि टेक्नोलॉजी का दौर है, तो टेक्नोलॉजी को पॉजिटिवली कैसे इम्प्लीमेंट करें। तो इसके लिए कुछ आप टीचर्स को ट्रेन करो, कुछ मदर्स को ट्रेन करो, और बच्चों को ये जो हम एक रील्स की एक हैबिट हो गई है ना कि हम बैठ के टाइम ज़ाया कर रहे होते हैं, ये स्क्रोलिंग के बजाय उनको ऐसी चीज़ें दो और काउंसलिंग करो उनकी, उसको उस डगर पे लाने की ज़रूरत है, समझाने की ज़रूरत है। और मदर की खास तौर पे देखिए, मदर एक ऐसा एस्पेक्ट होता है जो घर पे मौजूद है, और फादर से ज़्यादा मदर की जो जिसे कहते हैं ना कि सेंसिटिव होती है समझने के लिए, क्योंकि वो कुछ भी हो बच्चे के साथ बहुत ज़्यादा अटैच होती है। तो उसको समझना चाहिए कि बच्चे की कौन सी पॉइंट है जिसको मैं पकड़ते हुए इसको इस चीज़ पे समझाऊँ। तो आपको उस गैजेट्स को ना पॉजिटिवली लेना है। अब AI का दौर है, आप उसको पढ़ाई की तरफ
لے کر آؤ, اس کو انجوائے کرواؤ نا. جب تک آپ پڑھائی کو انجوائے نہیں کراؤ گے, اب میرے اسکول کا سسٹم کیسا ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ نو بیگ, کیونکہ میرا اپنا ایک وہ ہے, بہت اچھی بات ہے تو, کہ بیگ کو ختم کر دو, آپ بچوں کو پراپر ٹیکنالوجی کے تھرو پڑھاؤ. اب میں نے ان سے کہا ہے کہ انگلش اردو میتھس پہ تو آپ ورک کر رہے ہو, لیکن آگے جو ہے نا اسلامیہ, سوشل اسٹڈیز, آپ سب اس کو جنرل نالج دو, پھر ایم سی کیوز کے تھرو آپ ان کے ٹیسٹ لو, تو ایزی ہو جائے نا, بچہ آرام سے آئے, خوش خوش جائے. کیونکہ میرے پاس جو بچہ آ رہا ہے وہ خوش ہو کے ہی جاتا ہے, اور جاتا نہیں ہے سالوں سے میرے پاس سے. اگر نکلتا ہے تو جیسے آؤٹ آف سٹی چلا گیا اس طرح سے, کیونکہ وہ ایریا اس طرح کا ہے نا, وہاں پہ سارے مسافر ہوتے ہیں, تو اس طرح سے. تو ہم اے آئی کا دور ہے, اس کو پازیٹیولی ان کو نالج گین کرو, اور پھر ان سے سوال کرو کہ یہ کس طرح سے ہوتا ہے. جیسے میرا بیٹا ہے, اس کو چھوٹا سا تھا تو اس کو میں نے ڈائجسٹو سسٹم کیا ہوتا ہے, ریسپائریٹری سسٹم کیا ہوتا ہے, ویڈیوز کے تھرو اس کو سکھایا. تو وہ چیزوں کو اسی طرح سے بچپن میں جب وہ بولتا تھا تو لوگ بہت پریز کرتے تھے کہ کتنا شارپ بچہ ہے, لیکن اس شارپ بچے کے پیچھے کیا محنت ہوتی ہے مدر کی, وہ مدر کو ہی پتا ہوتا ہے نا کہ آپ کس طرح سے اس کو چیز کی طرف لے کر آؤ گے. تو یہ بہت ضروری ہے نا, یہ جب تک مائیں خود مختار نہیں ہوں گی یا ماؤں کو نہیں نالج ہوگی. ابھی لیٹ سپوز ہم بات کریں اے آئی کی, اب بہت ساری خواتین ایسی بھی ہوں گی جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بھئی بیسکلی واٹ از اے آئی, اے آئی سے ہم کیا کیا چیزیں کر سکتے ہیں ان اے پازیٹیو سینس. نیگیٹو تو بھئی پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے, بہت ساری چیزیں بن رہی ہیں, لوگوں کے لیے بیڈ بائٹنگز بھی ہو رہی ہیں, لوگوں کی مخالفت میں بھی چیزیں یوز ہو رہی ہیں. لیکن وین اٹ کمز ٹو پازیٹیو سائڈ تو آپ کو ضرور یہ جاننا پڑے گا اور یہ ماننا پڑے گا کہ آپ کو پازیٹیو یوز کرنا ہے, تو ہی آپ کی زندگی مزید آگے بڑھ سکتی کرے گا. مہرین, میں نے کہا تھا آپ کو کہ ٹیچرز کا بہت امپورٹنٹ رول ہے جب ایجوکیشن کی ہم بات کرتے ہیں. تو یہاں بہت ساری ایسی ٹیچرز بھی ہیں جو خود ایجوکیٹڈ نہیں ہیں یا ان کو اس طرح سے بچوں کو ڈیل کرنا نہیں آتا. ہم نے بہت سارے کیسز ایسے دیکھے ہیں کہ بچے آتے ہیں گھر تو وہ یہ شکایت کر رہے ہوتے ہیں کہ اگر ہم ٹیچر سے کچھ 1 سے 2 3 بار پوچھ لیتے ہیں تو ٹیچرز آگے سے اریٹیٹ ہو جاتی ہیں, جھنجھلا جاتی ہیں کہ بھائی نہیں بتا تو دیا تھا آپ کو ایک ہی بار ہے. تو یہ ان ٹیچرز کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ پاکستان ایک ایسا واحد ملک ہے جہاں پہ ٹیچرز کی سیلری جو ہے نہ ہونے کے برابر ہے, اور گورنمنٹ کی جو ٹیچرز ہیں ان کا حال آپ کو اچھے سے پتہ ہے. لیکن میں اس وقت جہاں اٹھ بیٹھ رہی ہوں, میں دیکھ رہی ہوں کہ گورنمنٹ ٹیچرز میں بھی اویئرنیس آ رہی ہے, اس میں بھی ایجوکیشن ہے, وہ بھی پتہ ان کو چل رہا ہے. دیکھو یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, اس ٹائم پہ لوگ اپنے آپ کو ٹرین کر رہے ہیں, لیکن وہ لوگ جو خود امپاور ہو رہے ہیں, خود سیلف موٹیویٹڈ لوگ ہیں جو خود امپاور ہو رہے ہیں, سیکھ رہے ہیں, آگے آ رہے ہیں, بی ایڈ کر رہے ہیں اور آگے جا رہے ہیں. کیونکہ پہلے بی ایڈ کا وہ والا لیول نہیں ہوتا تھا جو اس وقت لیول ہے, بہت مشکل ہو گیا بی ایڈ کرنا نا, تو آگے پھر وہ لوگ پی ایچ ڈیز بھی کر رہے ہیں. تو ٹیچر کا جو رول ہوتا ہے نا لائف کے اندر, بچے کی لائف کے اندر, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو ہمارے یہاں تو سیلریز ہی نہیں دی جاتی اس لیول پہ, تو آبویسلی جب 30 بچہ ایک کلاس کے اندر ہوگا تو وہ ٹیچر کیسے مینیج کرے گی اس کو. تو سارا مسئلہ یہ ہے کہ ٹیچر کے اوپر پریشر بہت زیادہ ہے, اس کو اس طرح سے پے آف نہیں کیا جاتا. پھر وہ کہاں سے اس کو ٹائم ملے گا؟ وہ کہتے ہیں نا کہ خون تو چوس لیا, اب بچا کیا. تو وہ جب گھر جاتی ہے تو وہ کسی, کیونکہ دیکھو ایک سائیکالوجسٹ بھی ہوتا ہے نا, تو اس کو بھی بریک دیا جاتا ہے. 4 کے بعد وہ اور زیادہ کیس ہینڈل نہیں کر سکتا. تو ٹیچر تو مسلسل 32 بچوں کو ایک ساتھ لے کے چل رہی ہے, وہ سائیکالوجسٹ بھی بن رہی ہے, وہ ان کی کاؤنسلر بھی بن رہی ہے, وہ ان کو سمجھ بھی رہی ہے, پڑھا بھی رہی ہے, اپنا سارا آؤٹ پٹ دے رہی ہے, انرجی اپنی پوری ایکٹیو, مطلب اپنی پوری اسٹرینتھ بھی دے رہی ہے ان کو. تو وہ آخر میں بچے گا کیا؟ تو obviously سیکنڈ ڈے وہ اس طرح سے فریش ہو کے تو آئے گی نہیں. تو ایک مسلسل تھکاوٹ ہے جو ٹیچر کو ہے. اور یہاں بیکن ہاؤس میں ایک بڑی اچھی چیز ہے کہ وہ 90 ڈیز کے بعد آف دے دیتے ہیں ٹیچر کو, کیونکہ ان کو چاہیے, ٹیچر کو ایک ریفریشر چاہیے. نہ صرف مطلب میں سمجھ رہی ہوں ٹیچرز, بلکہ ہر ایک انسان کو زندگی میں تھوڑا سا یہ ضرورت ہے کہ اگر روٹین وائز ایک چیز چل رہی ہے تو تھوڑا سا بریک جو ہے وہ بہت ضروری ہے, اور وہ ہونا بھی چاہیے, آپ کی زندگی میں شامل بھی ہونا چاہیے. اور ہمیشہ میں نے کہا نا کہ ایجوکیشن پہ بھی ہم نے 10,000 شوز کر لیے یا 10,000 باتیں کر لی, لیکن بار بار ریپیٹ کرنے کا, وومن امپاورمنٹ, ایجوکیشن کو بار بار ریپیٹ کرنے کا ایک مقصد ہے کہ ہر ایک کا اپنا اپنا پرسپیکٹیو ہے, ہر ایک کا سوچنے کا نظریہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہر کوئی اپنا اوپینین دے گا, اوپینین کے بعد ہم کہیں نہ کہیں اس سے کوئی نہ کوئی شاید ہمیں کوئی پوائنٹ ایسا مل جائے جو زندگی گزارنے میں آسانی ثابت کرے, یا جو لوگوں کی زندگی کو مزید آسان بنا سکے, یا جو ہماری جو عورتیں ہیں ان کو مزید خود مختار کر سکے.